अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली या रब्बि ज़िदनी इल्मा या रब्बि ज़िदनी इल्मा या रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शहजादे बच्चे कैसे हैं, प्यारे बच्चे कैसे हैं? अल्लाह ताला आपको आपके लिए आसानियाँ पैदा करे और आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे और ईमान की कुरान की दौलत से नवाजे। आमीन सुम्मा आमीन। आते हैं हम अपने लेसन की तरफ। पिछली आयत में हमने पढ़ा कि क़यामत के दिन हम सबको अपने अपने अमाल का हिसाब देना है। कोई सिफारिश कोई ताल्लुक काम नहीं आएगा और अल्लाह ताला ही मालिक हैं कि वो बादशाही दें या फ़कीरी, और अल्लाह ताला ही इज़्ज़त और ज़िल्लत के मालिक हैं। आयत नंबर 27 पढ़ते हैं। तू ली जुल्लाइला फिन नहारी, तू दाखिल करता है रात को दिन में। बतूली जुन्नहारा फिल लाइली, और तू दाखिल करता है रात को दिन में। वतुखरिजुल हय्या मिनल मय्यती, और तू निकालता है जानदार को बेजान से। वतुखरिजुल मय्यता मिनल हय्यी, और तू निकालता है बेजान को जानदार से। वतरज़ुकु मन तशाउ बेगैरी हिसाब, और तू रिस्क देता है जिसे तू चाहता है बगैर हिसाब के। आयत नंबर 27 में अल्लाह सुब्हान तआला ने वाज़ेह तौर पर फरमा दिया कि किसी के हाथ में कुछ नहीं, सारे का सारा अख्तियार अल्लाह सुब्हान तआला के कब्ज़े कुदरत में है। हम देखते हैं कि हमें अपने मुल्कों में 3-4 मौसमों का सामना करना पड़ता है। कभी सर्दी है तो कभी गर्मी, कभी खिज़ां है तो कभी बहार। ये सब हमारी मर्जी से नहीं होता, बल्कि आप जानते हैं रब्बे कायनात के हाथ में पूरा निज़ाम है। खित्ता अर्ज़ पर कहीं सारा साल गर्मी है तो कभी कोई खित्ता सारा साल बर्फ़ से ढका रहता है। कभी दिन छोटा है, कभी रात बड़ी। हम अगर सिर्फ अपने ही मुल्क में देखें तो गर्मी के मौसम में दिन लंबे और रातें छोटी होती हैं। जैसे ही मौसम सरमा आता है तो रात 14 घंटे की और दिन 10 घंटे का हो जाता है। क्या ये सब हमारी मर्जी से होता है? बिल्कुल भी नहीं। एक एक घड़ी और साथ का हिसाब रब्बे करीम की मर्जी से होता है। आप किसी एक लम्हे या घड़ी को अपनी मर्जी से ना बढ़ा सकते हैं और ना कम कर सकते हैं। इसके बाद अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि जानदार से बेजान को पैदा करना है। जैसे मुर्गी से अंडे का पैदा होना और बेजान से जान का पैदा होना, जैसे अंडे से मुर्गी का पैदा होना। और अल्लाह सुब्हान तआला ही हैं जो बेजान से जानदार को पैदा करते हैं, जैसे इंसान को नुतफ़े से और नुतफ़े से इंसान को। ये अल्लाह ताला की हिकमत है जिससे हम लोग समझने से कासिर हैं। और यहाँ इससे मुराद ये भी ली जा सकती है कि जाहिलों से, यानी बिल्कुल ज़ीरो जहालत से आलम पैदा करते हैं, जैसे अरब के उमैयों से किए। यानी फिर यही लोग कमाल की किस बुलंदी को पहुँचे। और अल्लाह सुब्हान तआला ही चाहें तो आलमों में जाहिल पैदा कर दें, जैसे बनी इसराइल में हुआ कि किस मर्तबे से किस जिल्लत तक पहुँचे, और जिसको चाहे बेहिसाब रिस्क दे। और देने में क्या हिकमत है ये किसी तौर पर भी हम नहीं जान सकते। सूरह आल इमरान आयत नंबर 28 पढ़ते हैं। ला यत्तखिज़िल मोमिनून अल काफिरीना औलिया, ना बनाएं सब मोमिन काफरों को दिली दोस्त। मैं दोबारा रिपीट करती हूँ, ना बनाएं सब मोमिन काफिरों को दिली दोस्त, मिन दूनिल्लाही, मोमनों को छोड़कर या मोमनों से अलावा। वमन यफ़अल ज़ालिका, और जो कोई ये काम करेगा, फ़लैसा मिनल्लाहि फ़ी शैइन, तो नहीं है अल्लाह की तरफ से किसी मामले में हिमायत। इल्ला अन तत्तकू मिनहुम तुकता, मगर ये कि तुम सब बचना चाहो इनसे बचना। वयुहज़्ज़िरुकुमुल्लाहु नफ्सा, और डराता है अल्लाह तुम्हें अपने आप से। वाइलल्लाहिल मसीर, और अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है। जब हम इस बात को दिल से तस्लीम कर चुके हैं कि हुकूमत और सल्तनत, जाहो इज़्ज़त और हर किस्म के तमाम मामलात अल्लाह सुब्हान तआला के हाथ में हैं, तो हम मुसलमानों को सही मानों में इस बात पर 100% यकीन रखना चाहिए कि हम अपनी दोस्तियां और तल्लुकात मुसलमान भाइयों तक महदूद रखें।
ہم خواہ مخواہ دشمنان خدا یعنی کافروں سے دوستیاں نہ بڑھاتے پھریں، لیکن آج کے وقت میں ہم ذرا غور کریں کہ ملک کے لحاظ سے ہم مسلمانوں سے کہیں زیادہ غیر مسلموں سے تعلقات بڑھاتے ہیں۔ ہم اپنی شان اور رعب و دبدبہ اسی میں سمجھتے ہیں کہ کتنے غیر مسلم ملکوں سے ہمارے تعلقات ہیں اور ہم کس قدر ان پر انحصار کرتے ہیں۔ ذاتی طور پر اگر بات کریں تو ہم میں سے بہت سے لوگ اس بات پر بڑا فخر کرتے ہیں کہ فلاں غیر مسلم اور یہاں اور نینی اور سارا فلاں فلاں میری دوست ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس بات سے منع فرمایا ہے کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ اور اس کے نبی کے دشمن ہیں وہ تمہارے دوست کیسے بن سکتے ہیں؟ بات ہے نا دلیل سے۔ اللہ تعالیٰ کیا دلیل الفاظ ہیں، جو اللہ کے دوست نہیں، جو اللہ کے نبی کے دوست نہیں، وہ تمہارے دوست کیسے بن گئے؟ جو اس خط میں پڑھے گا آپ سمجھ لیجئے کہ اللہ کی محبت سے اسے کوئی سروکار نہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت اور اعتماد کے مستحق وہی لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ سے اور اس کی مسلم کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہوں۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ مومن کے دل میں صرف اللہ تعالیٰ کا ہی ڈر ہونا چاہیے، وہ کوئی ایسی بات نہ کرے جو اس کی ناراضگی کا سبب بنے، مثلاً جماعت اسلام کو چھوڑ کر بلا وجہ غیر مسلموں سے تعلقات بڑھا کر شرعی حدود سے گزر جائے، یعنی اسلامی فوج اور اسی طرح دوسرے مخفی راز دشمن تک پہنچانے کا سبب بن جائے اور ملک کے لیے خطرہ پیدا کر دے۔ اسے یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی عدالت میں اسے حاضر ہونا ہے، وہاں جھوٹے ہیلے بہانے کبھی پیش نہیں کیے جائیں گے۔ مومن کی شان تو کفار سے کئی سو گنا بلند ہے، وہ تعلقات بنا کر اپنی عزت کم نہ کرے۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 29 پڑھتے ہیں، کل فرما دیجئے ان تخفو اگر تم چھپاؤ ما فی صدورکم جو تمہارے سینوں میں ہے، او تبدو یا تم ظاہر کرو اسے، یعلم اللہ جانتا ہے اسے اللہ، ویعلم ما فی السماوات اور وہ یہ بھی جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے، وما فی الارض اور جو کچھ زمین میں ہے، واللہ علی کل شیء قدیر اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے یعنی قدرت رکھنے والا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ پچھلی بیشتر آیات میں فرما چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ خالق ہیں اور وہ اپنی مخلوق کی ہر بات سے واقف ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ اے نبی ان لوگوں سے فرما دیجئے کہ اے لوگو اگر تم کوئی بات اپنے دل میں چھپاتے ہو اور اس کا اظہار کسی سے بھی نہیں کرتے تو صرف تم یہ سوچ لو کہ تم یہ بات اللہ تعالیٰ سے کسی طرح چھپا نہیں سکتے۔ اس بات کا تعلق چاہے کسی نیکی کرنے سے ہو یا کسی کے خلاف کوئی چال چلنے سے ہو، اللہ تعالیٰ دل کے ان تمام رازوں کو بھی 100% جانتے ہیں جو تمہارے دلوں میں آتے جاتے رہتے ہیں۔ ساری کائنات اللہ تعالیٰ کی گواہی دیتی ہے کیونکہ اس کا نظام کون چلا رہا ہے؟ ظاہر ہے جس ذات نے یہ کائنات بنائی، اللہ تعالیٰ زمین اور آسمان میں جو کچھ بھی ہے اس کا مالک بھی ہے، اسے جانتا بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ اگر درخت سے ایک پتا بھی گرتا ہے تو وہ بھی ان کے علم میں ہے۔ اب بتائیں کہ کائنات میں کروڑوں درخت ہیں، بے شمار پتے، کسی نہ کسی وقت میں تو وہ گر رہے ہوتے ہیں نا، تو اس بات کو اللہ تعالیٰ کیسے جانتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہر شے پر اپنی قدرت رکھتے ہیں اور تمام چیزیں ان کے دائرہ اختیار میں ہیں۔ ہمیں یہ اچھی طرح سمجھ جانا چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہیں اور اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بنایا ہے اللہ تعالیٰ کو تو ہر چیز کا پتہ ہے، کیونکہ یہ ساری ہماری مشینری جو ہے نا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ سے نکلی ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ ہمارا ہر پرزہ کہاں فٹ ہے، کتنا فٹ ہے اور اس میں چل کیا رہا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہر وقت مد نظر رکھیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ ہنستے رہیے، بستے رہیے، خوش رہیے، آباد رہیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔